Assalamualaikum. Here in Unit 1.2, we will discuss the procedure programming. Before proceeding, let's discuss about the code compilation structure, that how our source file is converted into an executable file. जैसे कि सी प्रोग्रामिंग आप लोग करते रहे हैं, सी प्रोग्रामिंग में जो हमारी सोर्स फाइल होती है उसका नाम एक्चुअली हमारे पास क्या होता है, माई फाइल .c. So C is the extension of your source files in which you write your program that instructs the computer that what to do. This file is basically converted into an executable file. Executable file means that my file.exe file. So exe file is that file which is like machine code जो कि आपके कंप्यूटर पे रन होती है. अब ये किस तरीके से रन होती है, बेसिकली किस तरीके से आपके पास चेंज होती है. लाइक हमने स्टार्टिंग में भी बात की थी कि सोर्स फाइल जो आपकी हाई लेवल लैंग्वेज कोड है वो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट होते हैं विद द यूज़ ऑफ कंपाइलर. कंपाइलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू कन्वर्ट द हाई लेवल लैंग्वेज इनटू एन अ बाइनरी कोड. तो कंपाइलर क्या कर रहे हैं, बेसिकली आपकी फ़ाइल को कन्वर्ट कर रहे हैं इनटू अ मशीन लैंग्वेज फ़ाइल. ठीक है. अब मशीन लैंग्वेज फाइल में कन्वर्ट होने के बाद बेसिकली जो लिंकर की फंक्शनैलिटी है वो क्या है, जिस तरीके से आप अपने सी फाइल के अंदर, सी कोड के अंदर सबसे पहले अपनी हेडर फाइल्स इंक्लूड करते हैं. लाइक हेडर फाइल्स कौन सी होती हैं कि हैश इंक्लूड, stdio एक्सेट्रा, .h, conio.h, ठीक है, आपके पास string.h, ये सारी कौन सी हैं आपकी हेडर फाइल्स है. तो बेसिकली लिंकर क्या कर रहा है, लिंकर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो भी आपकी हेडर फाइल्स का कोड है आपकी लाइब्रेरी से उठा के वो आपके कोड के साथ क्या करेगा, अटैच करेगा. एंड इन द एंड आपके पास कौन सी फाइल आ जाती है, आपके पास कौन सी फाइल आ जाती है, माई फाइल .exe फाइल जो कि आपके कंप्यूटर पे रन होती है. ठीक है, एज एन मशीन को. सो दिस इज द कोड compilation structure for C. ठीक है, दिस इज द सेम थिंग कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपका हाई लेवल लैंग्वेज कोड चेंज हो रहा है इनटू अ मशीन कोड, एंड देन मशीन कोड से आपके पास क्या फाइल आ रही है, आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा है. सो प्रोसीजर प्रोग्रामिंग क्या है हमारे पास, जो कि आप कंप्यूटर को इंस्ट्रक्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप. ठीक है, प्रोसीजर प्रोग्रामिंग का मकसद क्या है, टू give instruction to the computer that what to do step by step. ठीक है, जो भी चीज़ होगी आप स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करेंगे. दिस प्रोसीजर प्रोग्रामिंग इज बेस्ड ऑन रूटीन और सब रूटीन, और हम इसको सिंपल वर्ड्स में फंक्शंस भी कहते हैं, बिकॉज आपकी प्रोसीजर प्रोग्रामिंग सेपरेटली डील करती है आपकी फंक्शंस को और आपके डेटा को. ठीक है, जैसे सिंपल क्यों, क्योंकि बेसिकली आपके जो भी आप कंप्यूटर को इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो क्या है, बेसिकली स्टेप बाय स्टेप है. अब इसकी एग्जांपल्स कौन कौन सी हैं आपके पास, फोर्ट्रान है, कोबोल है, सी लैंग्वेज है, पास्कल है. नॉर्मली हम कह सकते हैं जितनी भी प्रीवियस लैंग्वेजेस थी वो कौन सी थी, सबके सब प्रोसीजर प्रोग्रामिंग थे, बिकॉज दे इंस्ट्रक्ट्स द कंप्यूटर दैट व्हाट टू डू, हाउ टू डू, स्टेप बाय स्टेप. इसको सिंपल वर्ड्स में हम टॉप टू डाउन अप्रोच भी कह सकते हैं. और इन द एंड जब भी आपका प्रोग्राम बनता है तो बेसिकली इन द एंड एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर होता है. ठीक है, और इसको हम हायरार्की भी मतलब हायरार्किकल स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं. जैसे कि दिस इज़ योर
It's like a tree-like structure, or we can say that hierarchical structure. کہ first of all your main program جہاں سے آپ کی body start ہو رہی ہے. Then ہم نے جیسے کہا کہ procedure programming is based on routine, subroutine اور functions. تو ہم اپنے پروگرام کی باڈی کو کیا کرتے ہیں ملٹیپل چنکس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں بیسڈ آن ڈفرینٹ فنکشنالٹی. کہ لیٹ سپوز اگر ہم بات کر رہے ہیں ایک فیس بک اپلیکیشن کی, تو فیس بک از یور انجن. ٹھیک ہے, فیس بک اپلیکیشن از یور مین پروگرام جہاں سے آپ کی اسٹارٹ ہو رہی ہے. دین اگر ہم دیکھا جائے تو فیس بک کے اندر آپ کے پاس ملٹیپل فنکشنالٹیز پرفارم ہو رہی ہیں, لائک کالنگ بھی پرفارم ہو رہی ہے, میسیجنگ پرفارم ہو رہی ہے, نیوز فیڈس بھی آتے ہیں. تو یہ کیا ہو گیا, آپ کے ملٹیپل فنکشنس ہو گئے دیٹ آر انٹریکٹنگ ود ایچ ادر. ٹھیک ہے, تو دس از لائک فیس بک. اور فیس بک ہمارا مطلب کہاں آ جائے گا, ٹھیک ہے ادھر سے آ جائے گا. فیس بک میں ہم نے کہا کالنگ اٹس ون بلاک. ٹھیک ہے, اور کالنگ فردر ڈیوائڈیڈ ہے 2 بلاکس کے اندر, جیسے ویڈیو کالنگ اور آڈیو کالنگ. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی یہ کیا ہے, آپ کے پاس ملٹیپل فنکشنس ہیں جو کہ فیس بک پرفارم کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے پاس فیس بک کا ایک اور فنکشن ہے میسیجنگ. تو یہ بھی کیا ہو گیا, ایک اور بلاک ہو گیا. اس کو فردر اگر ہم دیکھا جائے, فردر اگر ہم اس کو کیا کریں گے ڈیوائڈ کریں گے, تو اس میں آپ کے پاس ڈفرینٹ میسیجز آ جاتے ہیں. آڈیو میسیج ہے, وائس میسیج ہے, یا پھر ٹیکسٹ میسیج ہے. تو اٹ ڈپینڈس کہ آپ اپنے مین پروگرام کو کتنے چانکس میں ڈیوائڈ کر رہے ہیں اور کس طریقے سے ڈیوائڈ کر رہے ہیں. تو پروسیجر پروگرامنگ بیسیکلی ہے کیا, کہ آپ اپنے مین پروگرام دیٹ از لائک فیس بک کو ہم نے فردر چنکس میں ڈیوائڈ کیا, لائک ویڈیو کالنگ اور میسیجنگ. ٹھیک ہے, فنکشن 1 از فردر ڈیوائڈیڈ انٹو ویڈیو کالنگ اور آڈیو کالنگ. اسی طریقے سے میسیجنگ ہے, تو میسیجنگ فردر ڈیوائڈیڈ انٹو ٹیکسٹ میسیج, آڈیو کال, آڈیو میسیج اور ویڈیو میسیج. تو بیسیکلی ہمارے پاس جو پروسیجر پروگرامنگ ہے وہ کس طریقے سے پروگرام کو ہینڈل کرتا ہے, کس طریقے سے کمپیوٹر کو انسٹرکشن پرووائڈ کرتا ہے بائی یوزنگ سیریز آف اسٹیپس. ٹھیک ہے, بائی یوزنگ ڈفرینٹ فنکشنس. سو دس از پروسیجر پروگرامنگ, جس میں آپ کے ان دی اینڈ کیا بنتے ہیں, ایک ٹری لائک اسٹرکچر بنتا ہے. اٹس سمپل. ٹھیک ہے, بٹ پرابلم از کہ جیسے جیسے ہمارا کوڈ گرو کرتا ہے ہمارے سب روٹینس انکریز ہوتے ہیں. سب روٹین انکریز ہوں گے تو ہماری نمبر آف لائنس انکریز ہوں گی. جب نمبر آف لائن انکریز ہوگی تو ہماری مینٹیننس مشکل ہوگی. اگر کوئی ایرر آتا ہے تو اس میں ہمیں ایفرٹس لگیں گی, ٹائم لگے گا, پرابلم فیس کرنے کی ضرورت پڑے گی. تو بیسیکلی وی نیڈ ٹو ریزالو دیز ایشوز. ٹھیک ہے, اسمال پروگرام کے لیے جو آپ کے اسمال اسکیل پروگرامس ہیں اس کے لیے بیسٹ اپروچ ہے کہ پروسیجر پروگرامنگ آپ فالو کریں. لیکن ان کیس اگر آپ کے پاس کمپلیکس بگ پروگرامس ہیں تو اس کے لیے اٹس ناٹ سوٹیبل. دیٹس اٹ فار یونٹ 2. We will further proceed in Unit 3.